नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नहायती काबिल एहतराम सामईन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात कलाम पाक में फरमाते हैं कि ए ईमान वालो, पूरे के पूरे दीन के अंदर दाखिल हो जाओ। और इस आयत के बिल्कुल ऐन मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी अहादीस मुबारका का मफ़हूम दुनिया मोमन के लिए कैद खाना और काफर के लिए जन्नत। कैदी वो होता है जो जेल में हो, और जेल में जो होता है उसकी अपनी मर्ज़ी नहीं होती, ना अपनी मर्ज़ी से बाहर ख़रीदारी करने जाता है, ना अपनी मर्ज़ी से किसी की मेल मुलाकात करता है, और ना ही अपनी मर्ज़ी से खाता और पीता है, ना ही अपनी मर्ज़ी से सोता है या जागता है। जेल के असूल कानून के मुताबिक वो ज़िंदगी गुजारता है। हम भी कलमा पढ़ने के बाद इस्लाम की जेल में हैं। इस्लाम जिस चीज़ का हुक्म देता है हमें अमल करना चाहिए, जिस चीज़ से रोकता है रुक जाना चाहिए। हाँ, ये वीडियो बनाने का मकसद, इन दिनों आप सबको इल्म है कि मुल्क के बेशतर इलाकों में सैलाब है। बहुत ज़्यादा हमारे भाई जो अपने घरों से महरूम हो गए, बाद के माल मवेशी जाते रहे। महफिल मिलाद की बजाय अगर हम सब उनकी खिदमत कर दें, किसी को मकान बना दें, जो भी जिसके माल मवेशी जाते रहे हैं, गरीब आदमी है या मर गए हैं, उसे कोई माल मवेशी ले दें, उसका रोज़गार बना दें, किसी गरीब आदमी को दुकान बना दें। इस तरीके से अगर हम किसी की मदद कर सकें ना, तो वो हमें कर देनी चाहिए। रोज़े माशर को अल्लाह और अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अमल से ज़्यादा खुश होंगे, बजाय इसके कि किसी को 50,000 और किसी को लाख देकर लाकर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनी जाए। ये पैसे लेकर जो आते हैं नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाने के लिए, वो तो मुजरम हैं ही हैं। लेकिन अल्लाह के यहाँ हम क्या जवाब देंगे कि हमने ये पैसे उन्हें क्यों दिए? खुदारा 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 ये बात ज़हन में रखें। कलाम पाक में अल्लाह ताला की ज़ात फरमाते हैं कि ज़र्रा बराबर नेकी और ज़र्रा बराबर बुराई हमारे सामने पेश होगी। अल्लाह के हमने इन चीज़ों का जवाब क्या देना है? देखें ना, ये बाज़ समझते हैं कि मैं महफ़िल मिलाद के ख़िलाफ़ हूँ। नहीं, ये ऐसी बात नहीं है। बात असल में ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर हम सालगिरह मनाते हैं, ऐसा ही है ना, महफ़िल मिलाद इसी को कहते हैं, सालगिरह को मनाना। कभी हमारे दिल में ये ख्याल आया है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले मैं नमाज नहीं पढ़ता था, आने वाली ज़िंदगी में मैं नमाज नहीं छोड़ूंगा, ये आपकी खिदमत में तोहफ़ा है। सालगिरह में तोहफे भी देते हैं। कभी किसी के दिल में ये ख्याल आया हो कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पहले अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा झूठ बोलता था, आने वाली ज़िंदगी में मैं झूठ नहीं बोलूँगा, ये आपकी सालगिरह का तोहफ़ा है, क्योंकि आपकी सारी मेहनत इन्हीं कामों में है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी अल्लाह का ज़िक्र और अपनी उम्मत के फ़िक्र में गुजरी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी में यही कोशिश की कि मेरी उम्मत दोज़ख की आग से बचकर जन्नत में जाने वाली बन जाए।
جو بےایمانی کرتا ہے، کبھی اس نے یہ خیال کیا ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلی زندگی تو بےایمانی میں گزری، آنے والی زندگی میں کوئی بےایمانی نہیں کروں گا، ایمانداری سے کام لوں گا، یہ میری طرف سے آپ کا تحفہ ہے۔ اس طرح کے نیک تحفے کا وعدہ کریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، پھر آپ کو محفل میلاد کا بھی لطف آئے گا۔ اور ایک بات یہ بے شک کسی مفتی سے پوچھ لیں، یہ جو آپ رستے تنگ کرتے ہیں نا، اس کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک تو ہے، رستے میں سے کانٹا ہٹا دینا صدقے جتنا ثواب۔ اور یہ کانٹا ہم نے رستے کو تنگ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس احادیث مبارکہ کے الٹ کام کیا، رستے کو تنگ کیا، کانٹا بچھایا حساب سے۔ اور اس سے پہلے بھی جو ہم تھڑے رستے میں بنا لیتے ہیں، یہ بھی تو کانٹا بچھانا ہی ہے نا۔ خدارا نماز ہم نہیں پڑھتے، زکوٰۃ صحیح ہم نہیں دیتے، جو چیز کا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا وہ تو ہم کرتے نہیں، اور جس کا حکم نہیں، جو کرتے ہیں ان کا حکم ہی نہیں، ہم کس طرف چل پڑے ہیں؟ اللہ کے ہاں کل کو کیا ان چیزوں کا جواب دیں گے؟ باری تعالیٰ جو تو نے اور تیرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو احکامات دیے، ہم نے وہ تو عمل کیے نہیں، اور جو کر رہے ہیں ان کا کوئی حکم ہے ہی نہیں۔ اللہ کے ہاں ان چیزوں کا جواب دینا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی وہاں موجود ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میری اور آپ کی وجہ سے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ اور جو اس چیز کو سمجھنے سے ہم نے، صحیح بات ہے، ان دنوں میں کیا ان سالوں میں ہم نے جو کام شروع کر دیے ہیں، مخالفت برائے مخالفت، بجائے دین کو سمجھنے کے، بجائے دین کی بات پر عمل کرنے کے، یا یہ نہیں دیکھتے کہ بات کیا کر رہا ہے، ہم اس کے الٹ پہلو ڈھونڈتے ہیں، اگر کوئی اچھی بات ہے اس کا بھی الٹی ڈھونڈتے ہیں۔ خدارا ایک دن ہم سب نے مر جانا ہے، اور کبھی یہ سوچے ہیں جب ہم مر جائیں گے اللہ کے ہاں پیش ہوں گے، اپنے اعمال کا جواب کیا دیں گے؟ کبھی سوچا ہے؟ مرنا بھی ہے، مر کر جی اٹھنا بھی ہے، اگر نہ بھی یقین ہو تو یہ ہے، اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں، جب مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے اور اپنے اعمال کا جواب دینا ہے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں، ماں کے پیٹ میں میری اور آپ کی آنکھیں بند، زمین کے پیٹ میں میری اور آپ کی آنکھیں بند، یہ خواب والا حصہ ہے، اور جب اللہ کے حکم سے اٹھیں گے نا، اور انشاءاللہ یہ بے شک دیکھ لینا، یہ میری باتیں بھی آپ کو یاد آ جائیں گی کہ فلاں آدمی فلاں وقت یہ باتیں اس نے کی، اور یہ اس چیز پر یقین ہو نہ ہو، 100% ہم نے اپنے اعمال کا ذرہ برابر جو برائی ہے اس کا جواب دینا ہے، یہ ہم نے کیوں کی، ذرہ برابر نیکی اس کا اجر ملے گا۔ اور یہ باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، یہ جو پیسہ ادھر لگانا ہے نا، ان لوگوں کو پر لگائیں جو بیچارے بے سہارا ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو اپنے دین کو سمجھنے اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین آمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔